जी दोस्तों, तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं डॉक्टर मेराज निज़ाम एकेडमी चैनल पे आप लोगों का वेलकम है, खैर मक़दम है। आज हम लोगों की उर्दू मेथडोलॉजी की 14वीं क्लास है। इससे पहले 13 क्लास हो चुकी है, जो कि आपका DSC में सेकेंडरी ग्रेड टीचर या लैंग्वेज पंडित उर्दू, इसी के साथ स्कूल असिस्टेंट उर्दू के सिलेबस के मुताबिक है। ठीक है, एक बार आप इसको देख सकते हैं। देखिए, आपका जो ये वाला पोर्शन है जिसमें हम लैंग्वेज के क़वायद, उसके मबादियात पढ़ते हैं, उससे रिलेटेड अभी हाल ही में टी-स्टेट 2024 करके एक प्लेलिस्ट है। अभी 2 हफ्ता पहले मैंने सारी वीडियो बनाई है, वहाँ से एक एक करके वीडियो आप देख करके अपना रिवीज़न कर सकते हैं। और उसी के साथ फिर मेथडोलॉजी की, जैसे उर्दू ज़ुबान की इब्तिदा व इर्तिक़ा के मुख्तलिफ़ नज़रियात डिटेल से मैंने पढ़ाया है। फिर ज़ुबान की महारतें क्या हैं, ज़ुबान के तदरीसी मकासद की ज़ुमराबंदी क्या है, और इसी के साथ ज़ुबान की तदरीस के तरीक़े क्या हैं। फिर माइक्रो टीचिंग और टीम टीचिंग तदरीसी महारतें क्या हैं, और बुलूम की टेक्सनोमी भी मैंने अच्छे से पढ़ाई है। फिर सालाना मंसूबाबंदी, इकाई मंसूबाबंदी, सबक की मंसूबाबंदी क्या है, और कुछ ऐसे चैप्टर हैं जो लैंग्वेज पंडित उर्दू वाली जो मेरी सीरीज़ है, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे वहाँ से देख सकते हैं। इसी के साथ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी आप उस लिंक को हासिल कर सकते हैं। ठीक है, जैसे दस्तूर हिंद में उर्दू का मकाम, सहलसानी फार्मूला, मिसाली मुअल्लिम की बुनियादी खुसूसियात, मिसाली मुअल्लिम उर्दू की बुनियादी खुसूसियात, तदरीस की 5 अहम महारतें, निसाब उसके बुनियादी अज्जा, निसाब की तदवीन के उसूल। फिर अभी 13वीं क्लास हुई है, नस्र की तदरीस, मराहिल व इक़दामात। ठीक है, अब हम आगे आज देख लेंगे कि नज़्म और इसी के साथ क़वायद व इंशा को किस तरह से हम पढ़ाते हैं। ठीक है, उसके क्या क्या स्टेप्स हैं, उसके क्या क्या मराहिल हैं, सबको हम लोग डिटेल से देख लेंगे। देखिए, चाहे आपका लैंग्वेज पंडित उर्दू हो, उसमें भी आप देखेंगे नस्र की तदरीस के बाद नज़्म की तदरीस, क़वायद की तदरीस, इंशा की तदरीस, उसके इक़दामात क्या हैं, उसकी अहमियत क्या है। फिर आप सेकेंडरी ग्रेड टीचर में भी पूछा गया है तरीक़े तदरीस, यानी नस्र, नज़्म, क़वायद, इंशा। ठीक है, ये देखिए, ये आपका SGT यानी सेकेंडरी ग्रेड टीचर के मेथडोलॉजी का आपका सिलेबस है। आगे आप देखेंगे स्कूल असिस्टेंट में भी पूछा गया है कि उर्दू ज़ुबान के तदरीस के तरीक़े, यानी नस्र के, नज़्म के, क़वायद के। ठीक है, ये ऐसा टीचर हमें जानना ज़रूरी है। ठीक है, अगर हम इन स्टेप को जान लेते हैं तो इसी तरह से हम अपनी क्लास को एक मुअस्सिर अंदाज में पेश भी कर सकते हैं। चलिए अब एक एक करके हम देखते हैं। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और इसी के साथ आखिर में फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको वीडियो समझ में आई कि नहीं। और निज़ाम एकेडमी 22 करके टेलीग्राम चैनल है, वहाँ से आपको लिंक मिल जाया करेगी। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है, आप उस पर क्लिक करके उसका हिस्सा बन जाएं। चलिए, सबसे पहले हम देखेंगे कि हम अगर नज़्म को पढ़ाने जा रहे हैं तो उसके स्टेप्स क्या हैं। किसके? नज़्म। नज़्म आपको पता है, किसी भी अदब की बुनियादी तौर पे 2 ही सिन्फ होती हैं, एक नस्र, एक नज़्म। नस्र जिसको हम प्रोज़ कहते हैं, और नज़्म जिसको हम पोइट्री के नाम से भी जानते हैं। सबसे पहले इसको पढ़ाने से पहले हम सबसे पहले एक ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं, यानी मकासद का तयन करते हैं। फिर हम क्या है, तमहीद बांधते हैं, जिसको हम इंट्रोडक्शन कहते हैं। फिर मौजू का ऐलान करते हैं, यानी जो टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं उसका ऐलान करेंगे। फिर मौजू की इस्तिलाह व तारीफ़ बयान करेंगे। फिर पेशकश करते हैं। पेशकश का मतलब यहाँ हम जो सबक का मेन मवाद है उसको डिलीवर करते हैं, उसको पेश करते हैं। इसमें क्या होता है, मुअल्लिम के नमूने की बुलंद ख्वानी, यानी सबसे पहले मुअल्लिम पढ़ेगा,
फिर बच्चे सुनेंगे, सुन करके क्या, तलबा की तकलीदी बुलंद ख्वानी, फिर अख़ज़ माना, फिर उसके जो मुश्किल अल्फाज हैं उसको अख़ज़ करेगा। और उसके बाद क्या है, नज़्म का इजमाली जायज़ा। इजमाली जायज़ा यानी उस नज़्म में खुलासा कलाम यानी उसका सेंट्रल आइडिया क्या है, उसमें कहा क्या जा रहा है। इसी के साथ तलबा की खामोश ख्वानगी, फिर कहा जाएगा कि खामोशी के साथ पूरी नज़्म एक मरतबा अपने जहन में पढ़िए, ठीक है। फिर तफ़हीमी सवालात, फिर सवालात पूछा जाएगा। सवालात इस तरह के होंगे जिससे पता चले कि बच्चा जो है वो नज़्म समझ पाया है कि नहीं, जिसको हम कहते हैं डायग्नोस्टिक टेस्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर नहीं समझ में आएगा यानी कमरे जमात का काम उसके बाद देंगे। फिर क्या है, नज़्म का तफसीली जायज़ा तशरीह, फिर नज़्म में पूरा तफसीली जायज़ा, उसमें इस्तिआरा क्या है, किनाया क्या है, तशबीहात क्या है, कहाँ मुतरादिफ़ अल्फाज यूज़ हुए हैं, ठीक है। और उसमें क्या क्या सिन्फ़ है, कसीदा है कि गज़ल है, मरसिया है, और फिर उसकी तशरीह करेंगे। फिर तअय्युन क़द्र यानी हम क्या करेंगे, इवेलुएशन करेंगे, जो कुछ पढ़ाए हैं उसका इवेलुएशन यानी असेसमेंट फॉर लर्निंग करेंगे, ठीक है, जिसको हम फॉर्मेटिव असेसमेंट कहते हैं। फिर हमें समझ में आया कि कुछ पॉइंट बच्चे को समझ में नहीं आया, फिर हम इआदा यानी रिवीज़न करते हैं, ठीक है। आखिर में घर का काम देते हैं। अब इन सब चीज़ के करने में क्या टेक्निक है, क्या अप्रोच है, क्या स्ट्रेटजी है, इसको हम लोग डिटेल से समझते हैं, ठीक है। चलिए, सबसे पहले हम मकसद का तअय्युन करेंगे, ठीक है। देखिए, मकसद के तअय्युन में दो बात आप जहन में रखिएगा, एक होता है उमूमी मकसद, एक होता है खुसूसी मकसद। जैसे आप कोई किताब मान लो उर्दू पढ़ाने जा रहे हैं, उसमें 25 लेसन है, 26 लेसन है, 30 लेसन है, तो हम 25 लेसन को पूरे साल में किस तरह से पढ़ाएंगे कि टाइम पे पूरा हो जाए, ठीक है। इसीलिए सालाना मंसूबाबंदी की जाती है, इसीलिए तो सालाना मंसूबाबंदी की जाती है। उसमें हम देखते हैं साल में कितना पीरियड है, कितनी क्लासें हैं, कितने घंटे हैं, सारी चीज़ों को एनालाइज करके हम बांट लेते हैं यूनिट में। फिर हर एक यूनिट को डेली कितना कितना पढ़ाएंगे, तो ये सब जो हम सेट करते हैं साल के शुरू में, उसको उमूमी मकसद कहते हैं। और एक होता है खुसूसी मकसद। खुसूसी मकसद जैसे आज हम जो लेक्चर डिलीवर करने जाएंगे, आज के जिन दो हम सबक पढ़ाने जा रहे हैं, उसके लिए जो हमने जो लेसन प्लान का खाका बना रखा है, उसमें हम एक 2-4 खुसूसी मकसद लिख के ले जाते हैं कि पढ़ने के बाद आज की क्लास जब हम पढ़ाएंगे तो पढ़ने के बाद बच्चा इस काबिल हो जाएगा कि मुंदरजा झेल चीज़ों को समझ सकेगा, यानी शेर का मतलब समझ सकेगा, उसके मुश्किल अल्फाज को समझ सकेगा। कुछ ऐसे पॉइंट को लिखते हैं, ये क्या है, ये आपके स्पेसिफिक यानी खुसूसी मकासद होते हैं, ठीक है। यही कहा जा रहा है उमूमी मकसद का ताल्लुक़ मुकम्मल मज़मून से होता है, जबकि खुसूसी मकासद का ताल्लुक़ सबक से होता है। तदरीस शुरू करने से पहले मुअल्लिम को चाहिए कि इस सबक से मुताल्लिक़ मतलूबा मकासद की फ़हरिस्त का तअय्युन कर ले, पहले इसे उसको मुतय्यन करेगा, ठीक है। मतलूबा मकासद का तअय्युन बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में इस तरह से होना चाहिए जिससे कि तदरीस के इख्तिताम पर उसके हुसूलियाबी का तअय्युन क़द्र किया जा सके। जैसे सबक की तदरीस के बाद तलबा, इस तरह से हम लिखेंगे अपने लेसन प्लान में। इस नज़्म के मुसन्निफ़ का नाम बता सकेंगे, ठीक है। इस नज़्म में शामिल मुश्किल अल्फाज के माना बता सकेंगे। नज़्म का मुकम्मल खुलासा अपने अल्फाजों में बयान कर सकेंगे। नज़्म के मरकज़ी ख़याल की निशानदेही कर सकेंगे। ये सब हम क्या है स्पेसिफ़िक ऑब्जेक्टिव यानी खुसूसी मकासद लिखते हैं। अब ये हो गया। उसके बाद आता है सबक का तारुफ़ यानी तमहीदी। तलबा की साबिक़ा मालूमात का इस्तेमाल करते हुए सबक के उन्वान तक पहुँचना क्या कहते हैं, तमहीद कहलाता है, इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन के बहुत सारे तरीक़े हैं, जैसे हम कुछ सवालात करते हैं या कुछ उससे रिलेटेड कोई कहानी पेश करते हैं, ठीक है।
تو मुअल्लिम की ज़िम्मेदारी है कि तमहीद के ज़रिए तलबा को ज़हनी तौर पर सबक की जानिब आमादा करने के लिए सवाल व जवाब का तरीका इख्तियार करे। ठीक है, तमहीदी सवालात को अक्सर तरतीब के साथ पूछा जाए कि तलबा आसानी के साथ नज़्म के उन्वान तक पहुँच सके। ठीक है, अब तमहीद के लिए एक बात कही जाती है कि जैसे 40 मिनट का घंटा है तो उसका 10% यानी 4 मिनट तमहीद में जाना चाहिए। कोई चुटकुला सुनाए, कोई उससे रिलेटेड कहानियाँ पूछे, ताकि बच्चे का एक मिजाज बन सके। जब ये स्टेप पूरा हो जाता है तो ये तमहीद वाला ख़त्म हो जाएगा। फिर आएगा मौजू का ऐलान। मौजू का ऐलान में क्या होता है, जब तलबा नज़्म को पढ़ने के लिए ज़हनी तौर पर आमादा हो जाते हैं तो मुअल्लिम नज़्म के मौजू का ऐलान करता है। ये एक नफ्सियाती लम्हा होता है जिसमें तालिब इल्म नज़्म के मौजू की जानिब दिलचस्पी के साथ रुजू हो जाता है। ठीक है, मौजू की इस्तिलाह और तारीफ़। अब क्या है, मौजू की जानिब आ गया, अब मौजू की इस्तिलाह बयान करेगा, उसकी तारीफ़। मौजू का ऐलान करने के बाद मुअल्लिम तलबा के तजस्सुस में मज़ीद इज़ाफ़ा के लिए यहाँ पर मौजू से मुताल्लिक़ चंद बेहतरीन जुमलों को तलबा के सामने बोलता है। इन जुमलों में इन मखसूस सिनफ़ नज़्म, उस मखसूस शायर या मवाद नज़्म के ताल्लुक़ से अहम मालूमात तलबा के सामने पेश की जाती है, जिससे तलबा उस नज़्म को पढ़ने के लिए बेचैन हो जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलिए। देखिए पहले से आ रहा है, 1 मिनट थोड़ा सा। हाँ, अब क्या है, अब आखिर में आता है पेशकश। अब आएगा क्या, पेशकश। अब पेशकश में क्या है, सबक की तदरीस का एक मरहला मुकम्मल तौर पर मवाद मतन पर मुहीत होता है, यानी जो हम पेश करने जा रहे हैं उस पर मुहीत होता है। इसके ज़िम्न में दर्ज झेल मराहिल शामिल होते हैं। सबसे पहले क्या, मुअल्लिम के नमूने की बुलंद ख़्वानी। अब मुअल्लिम के नमूने की बुलंद ख़्वानी क्या है कि जैसे नज़्म आप पढ़ाने जा रहे हैं तो सबसे पहले उसको आप पढ़ करके बच्चों को सुनाएंगे। इसमें एक ख़याल रखना ज़रूरी है कि हुरूफ का सही एराब आप पढ़ें। ठीक है, और सही लहज़े के साथ मिसरों की अदायगी ज़रूरी है। ठीक है, क्योंकि मुअल्लिम का तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त हो, लहज़ा बेहतरीन हो, ज़ुबान में रवानी हो, रवानी में रुमूज़ व अवक़ाफ़ का ख़याल हो, सारी चीज़ें, क्योंकि मुअल्लिम क्या है, मिसाली आइडियल है। अब इसी को देख करके बच्चा बाद में दोहराएगा। तो इन सब चीज़ों का इल्म एक मुअल्लिम को होना ज़रूरी है। ठीक है, नज़्म इस अंदाज़ में पढ़ी जाए कि तलबा पर एक मखसूस कैफियत तारी हो जाए। नज़्म अगर तवील हो तो अलहदा बंद सुनाए जाएं, लंबी है तो 4-4 लाइन सुना करके रोका जाए। ठीक है, लेकिन आखिर में पूरी नज़्म एक साथ पढ़ना ज़रूरी है। ठीक है, आखिर में दोहराने के तौर पे पूरी नज़्म पढ़े। अब है तलबा की तक़लीदी। एक मरतबा टीचर ने पढ़ दिया, अब तलबा दोबारा तलबा पढ़ेंगे। अब इसमें आपको ख़याल रखना है, सिर्फ कुछ टारगेट तालिब इल्म ही से नहीं पूछेंगे, बल्कि क्लास में सबको पढ़ने के लिए मौका देंगे। ठीक है, सबको मौका दिया जाएगा। तलबा की बुलंद ख़्वानी के दौरान मुअल्लिम को चाहिए कि ऐसे अल्फाज पर, अब पढ़ने में जिस अल्फाज पर बच्चे अटकते हैं या रुकते हैं या गलत तलफ़्फ़ुज़ करते हैं, उस अल्फाज को ब्लैक बोर्ड पे जा कर के लिखे। ठीक है, उसकी तस्हीह करे, उसकी एक फ़हरिस्त बनाए, फिर उसके बारे में समझाए। ठीक है, आगे देखिए, आगे क्या है, अख़ज़ मानी। ज़ाहिर सी बात है, जब कोई एक नज़्म है उसमें बहुत सारे नए अल्फाज होंगे, उनको कैसे हासिल किया जाए, यही अख़ज़ मानी कहलाता है। ठीक है,
طلبہ کی تقلیدی بلند خوانی کے دوران مشکل الفاظ کی جو فہرست تختہ سیاہ پر لکھی گئی ہے، معلم اب طلبہ کی شمولیت حاصل کرنے کے لیے اس کے معنی اخذ کرائیں۔ ٹھیک ہے، معنی کا تعین کیسے کریں گے؟ کیونکہ ایک لفظ ہے، اس کے ڈکشنری میں بہت سارے معنی ہیں، لیکن وہ لفظ سیاق و سباق کے اعتبار سے یعنی کنٹیکسٹ کے اعتبار سے کس معنی میں یوز ہو رہا ہے اس کو بتانے کی کوشش کی جائے۔ ٹھیک ہے، سیاق و سباق کے مطابق بتانا چاہیے۔ معلم معنی اخذ کرانے کے لیے مختلف طریقوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ موضوع کے لحاظ سے الفاظ کے لغوی معنوں کے ساتھ ساتھ مرادی معنوں کی جانب بھی اشارہ کیا جا سکتا ہے۔ پھر اس کے مترادف بتائے، یعنی اس کے سینونیمز کیا ہیں، متضاد یعنی اس کے اینٹونیمز کیا ہے، مرکب الفاظ کی تحلیل کے ذریعے سابقے لاحقے یعنی پریفکس سفکس کے ذریعے کس طرح سے وہ اس کے معنی بدلتے ہیں، اور کبھی طلبہ کی براہ راست معنی پوچھ کر بھی الفاظ کے معنی اخذ کرائے جا سکتے ہیں۔ یہاں اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ جہاں تک ممکن ہو الفاظ کے معنی طلبہ ہی سے اخذ کرائے جائیں۔ ٹھیک ہے، آگے ہے نظم کا اجمالی جائزہ۔ اب اس کا مجموعی طور پہ جائزہ لیا جائے گا۔ اس میں کیا ہے کہ نظم کے اجمالی جائزے سے لطف اندوزی کے ساتھ ساتھ استحسان نظم بھی ہوتا ہے۔ اس کے لیے نظم کے مرکزی خیال کو پس منظر میں نظم کا اجمالی خاکہ پیش کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی مرکزی خیال کو ذہن میں رکھا جاتا ہے۔ اس کے ذریعے نظم میں پیش کیے گئے خیالات، واقعات، مناظر طلبہ سے اخذ کرائے جاتے ہیں۔ یعنی اس کے مناظر کیا، یعنی اس کے منظر کیا ہیں، واقعات کیا ہیں، خیالات کیا ہیں، کس سے بلوائے جائیں گے؟ طلبہ سے، کیونکہ چائلڈ سینٹرڈ اپروچ کو اختیار کیا جائے گا۔ لرننگ بائی ڈوئنگ ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اس عمل میں طلبہ کی مکمل شمولیت حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ آگے ہے طلبہ کی خاموش خواندگی۔ سب کچھ ہو جائے گا، ایک بار کہا جائے گا سب بچے پوری نظم کو خاموشی کے ساتھ اوپر سے لے کر نیچے تک پوری نظم کو سب لوگ پڑھیں۔ ٹھیک ہے، اب سب لوگ پڑھ رہے ہیں دھیرے دھیرے خاموشی کے ساتھ۔ ٹیچر جو ہے پیچھے کیا ہے، گھومے گا، چکر لگائے گا کہ سب لوگ پڑھ رہے ہیں کہ نہیں۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی اس حرکت میں نہیں ہے یا کوئی کہیں کچھ غلط کر رہا ہے، اٹک رہا ہے، نہیں سمجھ میں آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں ان کی مدد بھی کریں گے۔ ٹھیک ہے، آگے ہے تفہیمی سوالات۔ اب اسی نظم سے متعلق، ٹھیک ہے، معلم کی بلند خوانی، طلبہ کی بلند خوانی، اخذ معانی، نظم کے اجمالی جائزہ، خاموش خوانی کے بعد معلم کو چاہیے کہ طلبہ کی تفہیم عبارت کی جانچ کرنے کے لیے ان سے مواد متن پر مبنی ترتیب کے ساتھ سوال پوچھیں۔ سوالات کی ترتیب ایسی ہونی چاہیے کہ عبارت میں موجود خیالات کا تسلسل و ارتقاء کا اظہار ہو۔ اس دوران معلم کو چاہیے کہ طلبہ کے بتائے گئے جوابات کی تعمیر و تشکیل کرتے ہوئے اسے مکمل جملے میں تختہ سیاہ پر بالترتیب لکھیں۔ جوابات ایسے جملوں میں لکھنا چاہیے کہ جس سے پتہ چلے کہ یہ کس سوال کا جواب ہے۔ ٹھیک ہے، آگے ہے کمرے جماعت کا کام۔ اب ان کو کام کیا دیں گے؟ اخذ معانی کے دوران تختہ سیاہ پر لکھے گئے الفاظ کا معنی اور تفہیمی سوالات کے جواب جو کہ تختہ سیاہ پر لکھے ہوئے ہیں ان کے استعمال طلبہ کے لیے کمرے جماعت کے کام کے لیے کرنا ایک اچھا عمل ہے۔ معلم کو چاہیے کہ وہ طلبہ سے کہے کہ تختہ سیاہ پر لکھے ہوئے الفاظ کے معنی، تفہیمی سوالات کے جواب اپنی کاپی میں لکھیں۔ ٹھیک ہے، یہ ان کا کام ہوگا۔ جب طلبہ کمرے جماعت کا کام کر رہے ہوں گے اس وقت معلم کیا کرے گا؟ چکر لگائے گا۔ اگر کہیں لکھنے میں یا کچھ کرنے میں غلطی ہے، کچھ بچے لکھتے نہیں ہیں تو ان کی اصلاح کرے گا۔ اب اس میں کیا ہے؟ نظم کا تفصیلی جائزہ اور تشریح۔ اس میں کیا ہے؟ نظم کی تدریس کا یہ مرحلہ معلم کے لیے بہت اہم ہے۔ اس میں کیا ہے؟ معلم کتاب الگ رکھ دیتا ہے، اب نظم میں جو کچھ بیان کیا گیا ہے اس کی تشریح بچوں کے سامنے کھڑا ہو کر کے کرتا ہے۔ اس میں ہر چیز جو ہے دیکھی جاتی ہے کہ معلم خوبصورت انداز میں لب و لہجے کے ساتھ
बेहतरीन मंजर कशी करे, हरकत व सकनात यानी कहाँ पॉज करना है, स्टिमुलस वेरिएशन हो रहा है कि नहीं, सारी चीज़ें इसमें टीचर की निखर के आती हैं। ठीक है, मुअल्लिम नज़्म के मफ़हूम को तलबा के दिल में उतारने की कोशिश करता है। इस वक्त तमाम तलबा की नज़र मुअल्लिम पर होती है और वो मुअल्लिम की काबिलियत व लियाकत और सलाहियत से महजूज़ होते हैं। नज़्म के तफसीली जायज़े में अशआर की तफ़हीम, उसकी ख़याल, उसके मरकज़ी ख़याल, तशबीहात क्या यूज़ हुए, इस्तिआरात क्या यूज़ हुए, तलमीहात की वजाहत करता है। ठीक है, नज़्म के हर पहलू की तशरीह की जाए जिससे कि नज़्म के ताल्लुक़ से तलबा में किसी भी तरह की तशनीगी बाकी यानी कोई शक बाकी ना रहे। ठीक है, अशआर की तफ़हीम तलबा में लुत्फ़ अंदोज़ी पैदा करती है। दरअसल नज़्म के अल्फाज, तरकीब, रुमूज़ हुआ और जितने उसके औक़ाफ़ हैं, अलामतें हैं, उनके पस मंज़र में तसव्वुरात की एक दुनिया आबाद होती है। इसके लिए उसकी तफ़हीम लाज़मी है ताकि तलबा नज़्म को समझकर उससे लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें और इस्तिहसान नज़्म का जज्बा उसमें पैदा हो सके। आगे है तअय्युन क़द्र। नज़्म की तदरीस का एक इख्तितामी मरहला है यानी इवेल्युएशन। आपने जो कुछ पढ़ाया है आप बच्चों से सवालात करेंगे ताकि आपको पता चले, यानी डायग्नोस्टिक टेस्ट करेंगे कि जो कुछ आपने पढ़ाया है कितना समझ में आया है। ठीक है, जैसा कि पहले ही कहा जा चुका है। ठीक है, सबक की तदरीस का पहला मरहला, ठीक है, सबक के मतलूबा मकासिद का तअय्युन है और आखिरी मरहला क्या है, तअय्युन क़द्र है। इसमें देखा जाता है तलबा की हुसूल-याबी का तअय्युन क़द्र करने के लिए मुअल्लिम तलबा से सवालात पूछता है। यहाँ पर उस बात का ख़याल रखना ज़रूरी है कि तअय्युन क़द्र के सवालात बराह रास्त तौर पर नज़्म ही से मुताल्लिक़ होने चाहिए। अब उसको लगा कि कुछ कंसेप्ट जो है बच्चों को समझ ही में नहीं आया, दोबारा रिमेडियल टीचिंग कराएगा यानी इआदा, जिसको रिकैपिचुलेशन कहते हैं। इआदा से मुराद दोहराना है। तलबा की हुसूल-याबी का तअय्युन क़द्र करने के बाद मुअल्लिम एक बार फिर नज़्म के अहम निकात को तलबा के सामने पेश करता है। इस तरह अपनी तदरीस को अंजाम देता है। आखिर में घर का काम देगा। घर के काम के लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी हैं, जो भी पढ़ाया है उसी से मुताल्लिक़ घर का काम होना चाहिए। तलबा की ज़हनी और तहरीरी सलाहियत को फ़रोग़ देने के लिए मुअल्लिम को चाहिए कि तलबा को मुनासिब मिक़दार में घर का काम दे। माहिरीन तालीम के मुताबिक घर का काम ऐसी नौइयत का होना चाहिए जिसे कि बच्चा खुद से कर सके, उसे किसी की मदद लेने की ज़रूरत ना हो। और दूसरे है कि उसका मिक़दार इतना होना चाहिए 20 से 25 मिनट में उसको कर सके। ठीक है, और ऐसा हो कि उसका जो पढ़ाया है आपने उसका रिवीज़न हो सके घर जाकर, ताकि उसको सेल्फ़ पढ़ने यानी सेल्फ़ स्टडी करने की सलाहियत डेवलप हो सके। अब हम दूसरा क्या था आपके सिलेबस में, तदरीसी क़वाइद व इंशा। ठीक है, यानी क़वाइद व इंशा पढ़ाने के क्या तरीके हैं, इसको हम देख लेते हैं। देखिए, ज़ुबान की लग़ज़िशों से बचाने के लिए जो तरीक़ा इस्तेमाल किया जाता है उसे क़वाइद है। भाई क़वाइद अगर आप जानेंगे तभी तो आप ज़ुबान में गलती नहीं करेंगे। क़वाइद का मकसद ज़ुबान का सही इस्तेमाल करना है। ज़ुबान के इस्तेमाल में उसका तलफ़्फ़ुज़, हिज्जे, तज़कीर व तानीस, सेहत अल्फाज का ख़याल रखना ज़रूरी होता है। ज़ुबान की तशरीह का काम भी क़वाइद के ज़रिए ही किया जाता है। तदरीस क़वाइद के मक़ासिद, ज़ाहिर सी बात है कोई भी चीज़ है उसके एक मकसद सेट किए जाते हैं, स्पेसिफ़िक ऑब्जेक्टिव। ज़ुबान का सही इस्तेमाल जिसमें सही बोलना, सही समझना, सही पढ़ना, सही लिखना शामिल है, क़वाइद की मालूमात के बग़ैर नामुमकिन है। ज़ाहिर सी बात है तदरीस क़वाइद के ज़िम्न में चंद मक़ासिद काबिल ज़िक्र हैं। ठीक है, आप तदरीस क़वाइद कर रहे हैं यानी उनको ग्रामर पढ़ा रहे हैं, उसके लिए कुछ मक़ासिद हैं जिसको आप देख लीजिए। ज़ुबान की साख्त को समझना, क़वाइद के ज़रिए ज़ुबान की साख्त यानी उसका जो स्ट्रक्चर है उसको समझ लेगा। सेहत के साथ ज़ुबान का इस्तेमाल करने की सलाहियत पैदा करना, लिसानी तरबियत फ़राहम करना, मादी ज़ुबान के यानी मादरी ज़ुबान के क़वाइद की मदद से
دیگر زبانوں کے قواعد کی تفہیم پیدا کرنا۔ ظاہر سی بات ہے مادری زبان ایز اے ریسورس زبان ہوتی ہے۔ تقریری اور تحریری اظہار خیال میں صفائی پیدا کرنا، استحسان ادب کو فروغ دینا، افہام و تفہیم کی ارتقاء کرنا، زبان کے بنیادی اصول و قواعد سے روشناس کرانا وغیرہ۔ ٹھیک ہے، تدریس قواعد و انشاء اور کیا ہے؟ قواعد کی تدریس میں 3 باتوں کا علم ضروری سمجھا جاتا ہے۔ یہ 3 باتیں درجہ ذیل ہیں۔ کیا ہیں؟ علم ہجا، یعنی کون سا لفظ کہاں سے ادا ہوگا، ٹھیک ہے، اس کا تلفظ کیا ہوگا، اس کو جاننا، ٹھیک ہے۔ سادہ آوازیں، ان کی تحریری شکلیں یا علامتیں حروف کہلاتی ہیں، اور ان حروف سے متعلق جو علم فراہم کیا جاتا ہے وہ علم ہجا کہلاتا ہے۔ علم صرف، یعنی کس طرح سے ورڈ بنتے ہیں، الفاظ بنتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا علم، جس کو ہم مارفولوجی کہتے ہیں، اس کا علم الفاظ کی تقسیم، گردان، اشتقاق پر مشتمل ہے، کہاں سے الفاظ کہاں سے نکلتے ہیں۔ الفاظ میں اس سے زیادہ آوازیں ہوتی ہیں، ان آوازوں کی تحریری علامتیں لفظ کہلاتی ہے۔ اس میں صورت کی تبدیلی کا ذکر ہوتا ہے، یعنی کس طرح سے نئے ورڈز بنتے ہیں، آگے پیچھے ہم سابقہ لاحقہ بنا کر کیسے ورڈ فارمیشن کرتے ہیں، یہ سب کیا ہے؟ علم صرف۔ علم نحو ہے، اس میں ہم اسٹرکچر جانتے ہیں، کس طرح سے سنٹینس بنتے ہیں، ٹھیک ہے، جملوں یا لفظوں کا ایک دوسرے سے تعلق کیا ہے، یعنی فعل فاعل مفعول کو ہم جانتے ہیں، اور جملوں کا باہمی تعلق نحو کہلاتا ہے۔ اس میں لفظ کے باطن اور اس کے مفہوم سے بحث کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ دراصل قواعد ایک سائنس ہے، اس کے ذریعے دوسروں کی تقریر و تحریر کی صحت و عدم صحت کو پرکھا جاتا ہے۔ یہاں اس بات پر بھی غور کرنا ضروری ہے کہ قواعد کو ایک علیحدہ مضمون کے طور پر پیش کیا جائے یا ان کو زبان کی تعلیم کا ایک حصہ سمجھا جائے۔ طلباء کی نفسیات اور مضمون کی نوعیت کے پیش نظر زیادہ مناسب یہ ہوگا کہ ابتدائی درجات میں، یعنی کلاس 1 سے 8 تک خاص طور پہ، ٹھیک ہے، یعنی پرائمری اپر پرائمری لیول پہ قواعد کی تعلیم سے گریز کیا جائے، مطلب ان کو الگ سے گرامر مت پڑھایا جائے۔ کیا ہے؟ ثانوی جماعتوں میں قواعد و نثر و انشاء کے اسباق سے مربوط کر کے پڑھایا جائے۔ اعلیٰ جماعتوں میں، جیسے آپ کلاس 12 میں پہنچ گیا، 11 12 میں، 10 میں ہلکا پھلکا پڑھا سکتے ہیں، 12 میں، یا پھر یونیورسٹی لیول پر الگ سے ہم پڑھاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اعلیٰ جماعتوں میں اسے علیحدہ مضمون کی حیثیت سے پڑھایا جائے۔ اگر تعلیم کی ثانوی منزل پر قواعد کی تعلیم کا باقاعدہ سلسلہ شروع نہ کیا جائے تو حادثہ یہ ہے کہ اعلیٰ جماعتوں میں قواعد کی باقاعدہ تعلیم ممکن نہ ہو سکے گی۔ اس لیے ثانوی جماعتوں میں اسباق سے مربوط کر کے قواعد کی تدریس کرنا زیادہ مناسب ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھیے، پڑھانے کے 2 طریقے بہت ہی رائج ہیں۔ ایک ہے استخراجی طریقہ، ٹھیک ہے، استخراجی کہتے ہیں ڈیڈکٹیو میتھڈ۔ ڈیڈکٹیو میتھڈ ڈیڈکٹیو میتھڈ ایسا میتھڈ کہلاتا ہے جس میں ہم پہلے قواعد سکھاتے ہیں، جس کو بچہ پہلے سے جانتا ہی نہیں، اس کے بعد ہم مثالیں دیتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ قواعد کی تدریس کا ایک روایتی طریقہ ہے، یہی طریقہ پہلے رائج تھا، اب اس کو اچھا نہیں مانا جاتا ہے، یہ ٹریڈیشنل میتھڈ تھا۔ جو اب بھی اکثر اسکولوں میں رائج ہے، یہ ایک غیر نفسیاتی طریقہ ہے، ٹھیک ہے، مطلب یہ سائیکولوجیکل طریقہ نہیں ہے۔ اس میں طلباء کو کچھ ایسی تعریفیں رٹوا دی جاتی ہیں، جیسے اسم کے بارے میں ہے، پہلے اس کی تعریفیں رٹوا دی جائیں گی، یعنی کسی شخص، کسی جگہ، کسی چیز کے نام کو اسم کہتے ہیں، یعنی ناؤن کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جیسے حیدرآباد اور خالد، بشرا اور بلیک بورڈ وغیرہ، اس طرح سے، ٹھیک ہے۔
اور بعض ایسی اصطلاحات ازبر کرا دی جاتی ہیں، رٹا دی جاتی ہیں، جن کا مفہوم سمجھنے میں طلبہ قاصر ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد اس طریقے تدریس میں اسم، صفت، ضمیر، فعل کے فرق کو واضح کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ آگے چل کر ہر ایک سے متعلق شاخ در شاخ بہت ساری معلومات کا انبار طلبہ کے دماغ میں ٹھوس دیا جاتا ہے۔ نتیجے کے طور پر قواعد کے نام سے طلبہ کی روح خشک ہو جاتی ہے اور وہ ہمیشہ کے لیے قواعد کے اصولوں سے متنفر ہو جاتے ہیں۔ صحیح بات ہے۔ آگے ہے استخراجی طریقے میں تدریسی عمل کچھ اس طرح عمل پاتا ہے کہ پہلے اصول و تعریف، پھر مثال اور آخر میں اس کی مشق کرائی جاتی ہے۔ پہلے اصول، پھر مثال، پھر مشق، ٹھیک ہے۔ اس طریقے کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ طالب علم قواعد کو ایک علیحدہ مضمون سمجھنے لگتے ہیں۔ سب سے بڑی خامی یہی ہے۔ اس طریقے تدریس کا ایک بڑا نقص یہ ہے کہ اس میں نامعلوم سے معلوم کی جانب اقدام کرنا پڑتا ہے۔ نامعلوم یعنی آپ تو جیسے اسم کا قاعدہ معلوم نہیں تھا لیکن اس کی مثالیں معلوم تھی، تو نامعلوم سے معلوم کی جانب جا جاتے ہیں، حالانکہ سائیکولوجیکل غلط ہے۔ صحیح کیا ہے؟ پہلے معلوم چیز کو بتاؤ، پھر اس سے نامعلوم چیز کی طرف لے جاؤ، جو تدریس کے عام اصول کے خلاف ہے اور اس کی نفی کرتا ہے۔ بچہ جس چیز سے مانوس ہوتا ہے اس کے توسط سے اس کو مانوس اشیاء کے بارے میں پڑھانا زیادہ مؤثر، یعنی نامانوس اشیاء کے بارے میں اس کو نامانوس اشیاء کے بارے میں پڑھانا زیادہ مؤثر ہوتا ہے، کیونکہ اس میں طلبہ کی دلچسپی قائم رہتی ہے۔ دوسرا طریقہ جو ہے استقرائی طریقہ۔ استقرائی کیا ہوتا ہے؟ انڈکٹیو۔ انڈکٹیو میتھڈ سب سے اچھا میتھڈ مانا جاتا ہے۔ کیا ہے؟ قواعد کی تدریس سے طلبہ کو حقیقی فائدہ اس وقت پہنچتا ہے جبکہ اس کو استقرائی طریقے سے پڑھایا جائے، یعنی پہلے مثال، پھر اس کی تعریف۔ جیسے کہا جائے ہم کسی کو اسم کے بارے میں پڑھانا چاہ رہے ہیں، پوچھیں گے بھائی یہ کون سا جگہ ہے؟ کسی نے کہا حیدرآباد۔ اب کوئی اگر وارنگل ہے تو کہیں گے وارنگل، پھر کہیں گے ایک یہ جو ہے کلاس روم میں یہ کیا ہے، کوئی کہے گا کرسی ہے، کوئی کہے گا میز ہے۔ ساری چیزیں پوچھے گا ٹیچر، وہ بتاتا جائے گا۔ پھر لوگوں کا نام پوچھے گا، تمہارا نام کیا ہے؟ کوئی کہے گی بشرا، کوئی زینب، کوئی کہے گا خالد، حامد۔ پھر ٹیچر کہے گا کسی شخص، کسی چیز اور کسی جگہ کے نام کو اسم کہتے ہیں۔ پہلے مثال ہے جس کو معلوم تھا، یعنی معلوم سے نامعلوم کی جانب جا رہے ہیں۔ یہی طریقہ کیا ہے؟ استقرائی طریقہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے بچے کے ذہن میں چیزیں بیٹھ جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ طریقہ اس اعتبار سے بھی مفید ہے، اس سے معلوم سے نامعلوم کی جانب اقدام کیا جاتا ہے، جو نفسیاتی اعتبار سے طالب علم کے لیے بہت موزوں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ استقرائی طریقہ سے قواعد کی تدریس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اس میں طلبہ کا ذہن ہر وقت فعال یعنی ایکٹیو رہتا ہے۔ وہ خود کوشش کر کے تعریف ماخوذ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور نئی صورتحال میں ان کا انطباق بھی کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ اس طریقے تدریس میں طلبہ کی شمولیت حاصل ہوتی ہے، جس سے کہ سبق میں اس کی دلچسپی قائم رہتی ہے اور نئی باتیں سیکھنے میں اسے خوشی ہوتی ہے۔ آگے ہے استقرائی طریقے سے قواعد پڑھاتے وقت جملوں سے آغاز کرنا چاہیے، کیونکہ الفاظ سے ہی جملے بنتے ہیں۔ تحریر میں لفظ جامد اور بے حس رہتا ہے، لیکن جب مکمل جملہ بولا جاتا ہے اس وقت لہجے اور موقع کے لحاظ سے اس کی کئی صورتیں ہوتی ہیں۔ زبان کی تدریس کرتے وقت مناسب وہ ہوگا
قواعد کی مثالیں اسباق سے فراہم کی جائیں اور تعمیم کی بنیاد پر تعریف عکس کرائی جائے۔ یعنی پورا پیراگراف ہے، اسی میں ہم گرامر سکھائیں گے، پھر نئے جملوں میں اس کا استعمال کرایا جائے۔ اس طرح اسباق کے ساتھ ساتھ قواعد کی تدریس بھی ہوتی رہتی ہے اور طلبہ اسے علیحدہ مضمون نہیں سمجھتے بلکہ زبان کے سبق کا ہی ایک حصہ سمجھنے لگتے ہیں۔ دراصل قواعد کے ذریعے زبان پڑھانا مقصود نہیں ہوتا بلکہ زبان کے توسط سے یعنی زبان کے ذریعے قواعد پڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ خالص قواعد کی روح سے بچوں کے لیے سب سے بڑی دقتیں ہوتی ہے۔ مانوس باتوں کو غیر مانوس باتوں سے سمجھایا جاتا ہے، جبکہ بچہ زبان سے اس لیے محبت کرتا ہے کہ اس کے ذریعے مانوس چیزوں کی جانب اشارہ کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، آگے ہے قواعد کی مشقوں کے تعلق سے اہم بات یہ ہے کہ ہر صورت میں طلبہ کی دلچسپیوں کو ملحوظ رکھا جائے۔ اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ تحریری مشقوں کے بجائے زبانی مشقوں کا زیادہ سے زیادہ یعنی بولنے کا زیادہ سے زیادہ موقع فراہم کیا جائے۔ صحیح معنوں میں قواعد کی مؤثر تعلیم اس بات پر منحصر ہوتی ہے کہ معلم اس کی تدریس میں کتنی دلچسپی کا اظہار کرتا ہے اور کس حد تک کس حد تک جدت طبع سے کام لیتا ہے۔ اور کمرے جماعت میں دوران تدریس اگر تنوع اور دلچسپی کا خیال رکھا جائے تو قواعد کی تدریس ایک مزید عمل بن جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک مزیدار عمل بن جاتا ہے۔ صحیح بات ہے، جب آپ اسی کے ساتھ پڑھائیں گے تو کیا ہوگا، ایک دلچسپی والا مضمون ہو جائے گا، ایک مزیدار پروسیس بن جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، امید ہے کہ آپ نے اس کا یعنی طریقے تدریس میں ایک کیا تھا، نثر، نظم، انشاء، قواعد کا طریقہ اچھے سے سمجھ لیا۔ اس کو آپ اپنے عملی زندگی میں جب یوز کریں گے تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو جاتے جاتے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور اسی کے ساتھ آپ فیڈ بیک دے کر کے ضرور جائیں۔ تو انشاءاللہ اگلے کلاس میں جو کچھ ٹاپک 2-3 بچے ہوئے ہیں ان کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔